मुसलमान बेशुमार जंगें हारे हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी एक गज़वा हारे हैं। इसराइल की तो मुझे समझ में नहीं आता, इस्लामी मुल्क ममालिक क्यों नहीं इकट्ठे होते यार? क्या फायदा ऐसा जिंदगी का कि अगर कोई एक अकेला मुसलमान मुल्क इसके अंदर कूदेगा तो उसका हाल भी फलस्तीन वाला या अफगानिस्तान वाला हो जाएगा। बड़ा आसान है, सिंपल है। हम बहुत बड़ी ताकत है, 5वीं 8वीं कुव्वत है दुनिया की, लेकिन हमारे हुक्मरानों ने कश्मीर का सौदा कर दिया। हमारे हुक्मरान इस कौम को जहां अभी भी गैरत और हुर्मत बाकी है, उसको हम तो बेकारी बना रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान भी नहीं फूटे कुछ मुंह से, अल्लाह ताला इसकी जुबान को भी लुकनत अता फरमाए। तो देखिए, ये बात सही है कि जितनी देर तक ये लड़ाई चलती रहेगी, हमास हर गुजरते दिन के साथ कमजोर होते जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, अब पिछले दिनों से जो इजराइल और गाज़ा वाली या फिर इजराइल और हमास वाली जो सिचुएशन चल रही है ना, एक समय था जब सारे के सारे मुस्लिम कंट्रीज़ या फिर मुस्लिम उम्मा इकट्ठा था, तब भी वो इजराइल का कुछ बिगाड़ नहीं पाए। तो अब तो ऐसा लगता है कि कुछ नहीं होने वाला, और ऊपर से पूरा मुस्लिम उम्मा एक होता भी नहीं दिख रहा। पहले क्या था कि आसपास के 6-7 कंट्रियों ने तो एक बार इजराइल पर अटैक भी कर दिया था, लेकिन 6 दिनों में इजराइल ने सारे के सारे कंट्रीज़ को हरा दिया और कई सारी ज़मीन उनकी कब्जा भी कर ली थी। लेकिन अब तो ऐसा है कि भाई इजराइल उस समय से भी बहुत स्ट्रांग हो चुका है और ये सारे कंट्रीज़ उनकी खस्ता हालत हो चुकी है। लेकिन फिर भी ईरान जैसे कंट्रीज जब हमास को सपोर्ट करते रहते हैं, तब ऐसा लगता है कि भाई थोड़ा इनको और मज़ा जो है वो चखाना चाहिए, और यही हो रहा है। और अब ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम उम्मा इवन डिवाइडेड है कि भाई हमास को ऐसा पहले करना चाहिए था, भाई नहीं करना चाहिए था, क्योंकि हमास के ऐसा करने के बाद ही इजराइल ट्रिगर्ड हुआ, उससे पहले ये सारी सिचुएशन नहीं थी। और यही बात हो रही, इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। भारत मौजूदा कश्मीर में करता है। इसराइल की तो मुझे समझ में नहीं आता, इस्लामी मुल्क ममालिक क्यों नहीं इकट्ठे होते यार? क्या फायदा ऐसा जिंदगी का कि और हम सिर्फ बयानात बटी साहब, इस वक्त पूरी दुनिया, फाइनेंशियल दुनिया पे राज है यहूदियों का। हम तो यहाँ से पैसे लूट के उनके बैंकों में रखते हैं। हमें अगर वो उनकी वजह से दोबारा इक़्तिदार मिल जाए तो हम उनसे भी हाथ मिला लेंगे। और कैसे तुर्की की बड़ी तारीफ हो रही है, वो बड़ा स्टैंड ले रहा है। 1949 से उसने तस्लीम किया था। अच्छा, तुर्की ने? हाँ जी, और उनकी आपस में जो है बड़ी कोऑपरेशन, इकोनॉमिक ट्रेड है। लेकिन जो चूंकि वो राइट विंग फंडामेंटलिज्म बेचते हैं अपने तुर्की के अंदर, वो उनके वहां पे बड़ी एक समाज बटा हुआ है, तो वो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहां पे वो जोर जोर से बोलेंगे। ऊपर से अगर सुन ले, आखिरी जिस तरह लाहौर में ठेका मिला था उनके दामाद को, अगर इस तरह ठेका उनको इजराइल तल अवीव में मिल जाए तो वो भी ले लेंगे। इस्राइल के नेतन्याहू को मुझे लगता है उधर खाना जंगी होगी, क्योंकि उधर जुल्म इंतहा बढ़ता जा रहा है। जितने रॉकेट वो फायर कर रहे हैं ना। सऊदी अरब का भी शाह सलमान का बयान आ गया, MBS जो है वो इसके ऊपर नहीं फूटे मुंह से कोई एक लफ्ज़ भी। अल्लाह ताला उस ज़ुबान को लुकनत अता फरमाए, मेरी बद्दुआ। और दूसरा ये है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान भी नहीं फूटे कुछ मुंह से, अल्लाह ताला इसकी ज़ुबान को भी लुकनत अता फरमाए, मेरी बद्दुआ। इसने एक ट्वीट किया है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, ये जो इस्तादा है और जो लोग उसको लाए हैं एक ख़ास एजेंडे के तहत, वो उस एजेंडे के ऊपर कर रहा है। उसने एक ट्वीट किया है जिसके अंदर उसने नोम चॉम्स्की का एक जाली बयान, और फिर देखेंगे कैसे ज़हनी तौर पे मजहूल गुलाम बांझ लोग हैं, ये बांझ लोग हैं, ठीक है, ये पूरी PTI के अंदर बांझ लोग हैं। और ईद के दिन तक उन्होंने फ़लस्तीन को टॉप ट्रेंड नहीं बनने दिया, और उसकी जगह पे कंगना वो क्या है, कंगना रनावत क्या है जी, वो खातून जो इंडिया की एक्ट्रेस है, वो टॉप ट्रेंड या सेकंड टॉप के ऊपर रही है। लेकिन ईद पे आके तो फिर ईद उल फितर टॉप ट्रेंड बना, लेकिन अभी तक उन्होंने उसको, अब इमरान खान के बोलने के अंदर क्या अमर माने हैं, ठीक। अच्छा, हर कोई ना इस मौके के ऊपर ना बहुत ही घटिया रोल प्ले कर रहा है। कुछ लोगों का ख्याल है कि हम ईरान के ऊपर बेजा तनकीद कर रहे हैं, क्योंकि जो मौजूदा रॉकेट्स हैं वो ईरान ने दिए हुए हैं उनको। मेरा ख्याल है कि अगर मौजूदा रॉकेट्स ईरान ने दिए हुए हैं तो ईरान को चाहिए कि UAE के साथ सुलह सरेंडर करते हैं। जो अटैक है फ़लस्तीनियों के ऊपर इसराइल का, वो बहुत खौफनाक हद तक बढ़ता चला जा रहा है। और जो गुज़िश्ता रात थी, अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक वो अब तक की सबसे मुश्किल रात थी और सबसे भयानक सूरत हाल रही गुज़िश्ता रात को गज़ा की पट्टी में।
اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے گزشتہ رات کو جو حملے کیے ہیں اس میں وہ جو کمانڈرز جو القسام بریگیڈ کی طرف سے مار رہے تھے ان کمانڈرز کو شہید کر دیا ہے، اور کچھ ٹنلز جہاں پہ ذخیرہ تھا ان کو بھی تباہ کر دیا ہے، اور اب حماس اتنی با اثر نہیں رہی جتنی پہلے تھی۔ تو دیکھیے یہ بات صحیح ہے کہ جتنی دیر تک یہ لڑائی چلتی رہے گی حماس ہر گزرتے دن کے ساتھ کمزور ہوتے جائیں گے، فلسطینی ہر گزرتے دن کے ساتھ کمزور ہوتے جائیں گے، ہتھیار کم ہوتے جائیں گے نا، اور شہادتیں بھی بڑھتی جائیں گی تو وہ کمزور ہوتے جائیں گے، انفراسٹرکچر بھی ٹوٹتا جائے گا، بھوک بھی بڑھتی جائے گی، میڈیکل اسسٹنس بھی زیادہ چاہیے ہوگی، تو حماس لگاتار کمزور ہوتا چلا جائے گا۔ اور اسرائیل کیونکہ بہت طاقتور ہے، انہوں نے ٹنلز بنائی ہوئی ہے، وہ اپنے لوگوں کو محفوظ بھی رکھ سکتے ہیں، ان کا جانی نقصان بھی بہت کم ہو رہا ہے اور مالی نقصان کی ان کو پرواہ نہیں ہے، لہٰذا اسرائیل اور فلسطین کی لڑائی بنتی نہیں ہے، یہ لڑائی ہے نہیں، اور اکیلے فلسطینی کبھی یہ لڑائی لڑ نہیں پائیں گے۔ آپ کو مسلمان بے شمار جنگیں ہارے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی ایک غزوہ ہارے ہیں مسلمانوں نے، تو جنگ احد میں نقصان ہوا تھا، غزوہ احد میں نقصان ہوا تھا، تو اسی طرح جنگیں مسلمان بے شمار ہارے ہیں، مسلمانوں کا بہت نقصان ہوا جنگوں میں، پوری خلافت عثمانیہ تباہ کر کے رکھ دی انہوں نے۔ آپ کو یاد نہیں چنگیز خان نے مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا تھا، عباسیوں کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ جو اجلاس اقوام متحدہ میں ہنگامی طور پہ بلایا گیا تھا، اتوار کو وہ اجلاس ہونا تھا، اس کو معطل کروا دیا ہے امریکہ نے اپنے اثر رسوخ کے ذریعے سے۔ یہ اسرائیل کی ایک اور مدد کی ہے کہ رج کے مارو، اور ابھی ہم اجلاس نہیں ہونے دے رہے، آپ کے اوپر کوئی دباؤ ہم نہیں آنے دیں گے۔ اور سینیٹرز نے ایک قرارداد پیش کی ہے، ایک خط لکھا ہے صدر جو بائیڈن کو، اور یہ جو خط ہے یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ خط ہے جی، اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم مذمت کرتے ہیں اسرائیل کے اوپر جو راکٹ حملے کر رہی ہے ایک دہشت گرد تنظیم جس کا نام ہے حماس، اور حماس کو ہم لوگوں نے 1997 سے دہشت گرد قرار دیا ہوا ہے۔ اب امریکہ نے جو پورا ساتھ دے دیا ہے اسرائیل کا، اور یورپ نے پورا ساتھ دے دیا ہے اسرائیل کا، تو مسلمانوں کے پاس آپشن کیا رہ جاتی ہے؟ لیکن پاکستان اگر اس جنگ میں جاتا ہے تو عرب ساتھ نہیں دیں گے، اور شاید کوئی اور ملک بھی نہ دے۔ پاکستان کو لوگ اکسا رہے ہیں کہ آپ فوراً جنگ میں چلے جائیں، میری بھی دلی خواہش ہے کہ اسرائیل کو پھینٹی لگنی چاہیے، دیکھی جائے گی۔ یہ حالانکہ مسلمانوں کے اوپر دہشت گردی کا الزام لگایا جاتا ہے، یہ جو مذہب اور یہ جو لوگ ہیں مسلمان، یہ دہشت گرد ہیں، یہ ایک پروپیگنڈا پوری دنیا میں کرتا ہے۔ آج سوال یہ پوچھا جائے کہ کون سا ملک دہشت گرد ہے، کون دہشت گردی کر رہا ہے، کہاں مظلومیت ہے؟ بھارت میں اور آپ کے فلسطین میں۔ آپ پاکستان سے خالد مشعل صاحب آپ جو ہیں وہ مدد مانگ رہے ہیں، ہم تو برما کے مسلمانوں کی مدد نہیں کر سکے، ہم تو کشمیر جس کے بارے میں قائد اعظم نے کہا تھا کہ یہ شہرگ ہے پاکستان کی اور لازم و ملزوم ہے، ہم نے تو اس کا سودا کر دیا ہے۔ ہم ایک ایٹمی قوت ہیں، ہم 22 کروڑ عوام ہیں، ہم بہت بڑی طاقت ہے، 5ویں ایٹمی قوت ہے دنیا کی، لیکن ہمارے حکمرانوں نے کشمیر کا سودا کر دیا۔ ہمارے حکمران اس قوم کو جہاں ابھی بھی غیرت اور حرمت باقی ہے اس کو ہم تو بیکاری بنا رہے ہیں، ہم تو فطرانہ اور زکوٰۃ پہ اپنی قوم کو لا رہے ہیں تاکہ ان کے اندر جو آپ کے حرص ہے غیرت کی وہ ختم ہو جائے۔ ان کے اندر ہم ڈال رہے ہیں کہ تم بھکاری ہو، اور ہمیں تو عالمی بھکاری بنایا جا رہا ہے۔ خالد مشعل صاحب آپ ہم سے مدد مانگ رہے ہیں، لیکن پوری دنیا آپ کے خلاف آپ کے ساتھ لڑے گی۔ ایک ہی صورت ہے، ترکی اکیلا نہیں جا سکتا، پاکستان اکیلا نہیں لڑ سکتا، ایران اکیلا نہیں لڑ سکتا، کوئی ملک یہ لڑائی اکیلا نہیں لڑ سکتا، کیونکہ اسرائیل اکیلا نہیں مار رہا ان کو۔ آپ کو کم شمار ایسی تنظیمیں ہیں امریکہ میں جو کام کر رہی ہیں، ہر جگہ کے اندر یہ یہودی گھسے ہوئے ہیں امریکہ میں، ان کے بینکنگ سیکٹر میں، ان کی ملٹی نیشنل کمپنیوں میں، ان کے تمام مالیاتی اداروں میں، ہر جگہ پہ یہ موجود ہیں، اور ان کی موجودگی کی وجہ سے امریکہ اپنی ہر پالیسی ان کی مرضی کے مطابق بناتا ہے۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ آپ کو اسرائیل سے نہیں لڑنا، آپ کو امریکہ سے لڑنا ہے، اور اس وقت بہتر طریقہ یہ ہے کہ مسلمان ملک سارے اکٹھے ہوں، اگر لڑائی لڑنی پڑے تو مل کر لڑیں، تاکہ آپ کو اکیلا اکیلا کر کے تباہ نہ کیا جا سکے۔ اگر کوئی ایک اکیلا مسلمان ملک اس کے اندر کودے گا تو اس کا حال بھی فلسطین والا یا افغانستان والا ہو جائے گا۔ بڑا آسان ہے، سمپل ہے، افغانستان یا فلسطین والا حال کرنا کوئی مشکل تو نہیں ہے۔ 20-25 ملک مل جائیں،
मिल के अपने सारे हथियारों का रुख मोड़ें और उस मुसलमान मुल्क के ऊपर बम्बारमेंट करें, उसको तबाह बर्बाद कर दें। कोई भी मुल्क होगा, चाहे तुर्की हो, पाकिस्तान हो, ईरान हो, कोई भी मुल्क हो, ऐसे ही बर्बाद हो जाएगा। इराक का हाल देखा आपने, लीबिया का हाल देखा आपने बेशुमार और मुसलमान मुल्कों का हाल आपने देख लिया है। मैं आपकी ख्वाहिशात नहीं पूरी कर सकता ये कह के कि मुसलमान ये कर देंगे, वो कर देंगे, और इस वक्त जो है वो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी आ जाएंगे, इस वक्त मोहम्मद बिन कासिम आ जाएंगे। नहीं हो सकता भाई।